बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम की 163 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें हम बयान कर रहे हैं ख्वारिज को। तो दोस्तों, अब तक के तमाम हालात जो हमने बयान किए हैं वो पोशीदा नहीं रहे कि ख्वारिज का फितना मुसलसल जारी रहा और किसी जमाने में भी इसका इस्तेसाल नहीं हो सका। जब कभी कोई जबरदस्त खलीफा तख्ते खिलाफत पर मुतमिन हुआ तो ये लोग खामोश होकर मुनासिब मौका का इंतजार करते रह गए और जब कभी इनको मौका मिला फौरन मैदान में निकल आए। ख्वारिज और तमाम खुफिया साजिशों और बगावतों के लिए इराक और खरासान वगैरह ये मखसूस रहते हैं और यहीं इसने परवरिश पाई। और जैसा कि आइंदा हालात भी जहर करेंगे, बहरहाल ख्वारिज कभी अलानिया और कभी खुफिया अपनी सरगर्मियों और खोशियों में बराबर मसरूफ रहे। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज तख्त खिलाफत पर जब बैठे और आपकी नेकी और पाक वतनी का हाल लोगों को मालूम हुआ तो ख्वारिज भी आपके अखलाक फाजला को देखकर शर्मा गए और उन्होंने खुद ये फैसला किया कि उमर बिन अब्दुल अजीज जैसे साला खलीफा के जमाने में हुकूमत और सुल्तनत मौजूदा के खिलाफ कोई इनकलाबी कोशिश करना किसी तरह मुनासिब नहीं है। बेहतर यही है कि जब तक ये फरिश्ता खसाइल और खलीफा मौजूद है हम अपनी सरगर्मियों को मुलतवी रखेंगे। चुनाचे आपके अहद खिलाफत में खारजियों के मुतलक सर नहीं उठाया। एक मरतबा सिर्फ खरासान में उन्होंने सर उठाया था। आपने वहां के आमिर को लिख दिया कि जब तक वो किसी को कत्ल न करे इस वक्त तक तुम इनसे तर्जर ना करो, मगर वहां इनके हरकत और सकनात से तुम वाकिफ रहो। फिर आपने ख्वारिज के सरदार को एक खत लिखा कि हमको मालूम हुआ कि तुम अल्लाह और रसूल की हमायत के लिए उठे हो, मगर इस बात का हक तुम्हारे मुकाबले में हमको ज्यादा है। तुम हमारे पास चले आओ और हमसे मुबासा कर लो। हम हक पर हूं तो तुम हमारा साथ दो और अगर तुम हक पर होंगे तो हम तुम्हारी बात मान लेंगे। इस खत को पढ़कर ख्वारिज के सरदार ने अपनी तरफ से 2 होशियार आदमी को मुनाजरा करने के लिए रवाना किया। इन दिनों दोनों ने आकर हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज से मुनाजरा किया। ख्वारिज कहते थे कि तुम्हारे बुजुर्ग यानी खलीफा बनु अमिया काफर थे, इन पर लानत भेजना जरूरी है। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज कहते थे कि तुमने तो कभी फरौन पर भी लानत नहीं भेजी, हालांकि वो काफर था। लानत भेजने को जरूरी न समझो। जो लोग तौहीद और रसालत के कैल और अरकान इस्लाम पर अमल हैं, इनको काफर कैसे कहा जा सकता? इस मुबासा का नतीजा यह हो कि इन दोनों खारजियों में से एक तो अपनी जमात को तर्क करके आम मुसलमानों में शामिल हो गया, बाकी ख्वारिज की जमात ने में बिल्कुल खामोशी इख्तियार कर ली। तो दोस्तों, हम पहले जिक्र कर चुके हैं कि बनु मैया आपकी तर्ज अमल से सख्त नाराज थे, क्योंकि इनकी जागीरें, जायदादें और तमाम अमवाल जो दूसरों के हकूक और छिन गए थे और कोई नाजायज फायदा हुकूमत वक्त से नहीं उठा सकते थे, आखिर वो देर तक अपने इन नुकसानात को बर्दाश्त न कर सके और उन्होंने आपके शहीद करने की साजिश की। आपको कत्ल करना कोई दुश्वार काम भी ना था, क्योंकि अपनी जाती हिफाजत के लिए आपने कोई चौकी पैरा कायम रखा था और ना खाने पीने में किसी किस्म की एहतियात करते थे। आपके कत्ल करने का सबसे आसान जरिया जो बनु अमिया ने सोचा वो ये था कि आपको जहर दिया जाए। चुनाचे उन्होंने आपके गुलाम को लालच देकर अपना शरीक बनाया और इनके जरिए आपको जहर दिलवाया। जब आपको जहर दिया गया तो आपको इसको इल्म हो गया। जब आपकी तकलीफ और अजियत की तरक्की अख्तियार की तो लोगों ने कहा कि आप दुआ क्यों नहीं लेते? आपने फरमाया कि जिस वक्त मुझे जहर दिया गया, इस वक्त अगर कोई मुझसे ये कहता कि तुम अपने कान के लोग को हाथ लगाने से अच्छे हो सकते तो मैं अपना कान कोई लोग को हाथ ना लगाता। मुजाहिद कहते हैं कि आपने मुझसे पूछा कि लोग मेरी निस्बत क्या कहते हैं। मैंने कहा कि लोगों का ख्याल यह है कि आप पर कोई जादू कराया गया है। आपने फरमाया कि नहीं, मैं मसूर नहीं हूं, बल्कि मुझको जिस वक्त जहर दिया गया था इसी वक्त मालूम हो गया था। फिर आपने इस गुलाम को बुलाया जिसने आपको जहर दिया था। वो आया तो आपने फरमाया, अफसोस तूने मुझे जहर दे दिया। आखिर किस तमा ने तुझको इस काम पर आमादा किया? इसने कहा मुझे 1000 दिनार दिए गए और आजादी का वादा दिया गया। आपने फरमाया कि वो दिनार मेरे पास ले आओ। चुनाचे वो ले आया। आपने इसी वक्त वो 1000 दिनार बैतुल माल में जमा करवा दिया और गुलाम को हुक्म दिया कि तुम अब यहां से निकल कर कहीं भाग जा, फिर किसी को तेरी सूरत नजर ना आए।
عبید بن حسان کہتے ہیں کہ جب آپ کا وقت آخر پہنچا اور نزاع کی کفیل شروع ہوئی تو آپ نے لوگوں سے فرمایا کہ تم مجھ کو تنہا چھوڑ دو۔ چنانچہ سب اٹھ کر باہر چلے گئے۔ مسلمہ بن عبد الملک اور آپ کی بیوی فاطمہ بن عبد الملک دروازے پر کھڑے رہے۔ انہوں نے سنا کہ آپ نے فرمایا بسم اللہ شریف لائیے، یہ صورت نہ تو آدمی کی ہے نہ جنوں کی۔ تو دوستو، آپ کی وفات 25 رجب سن 101 کو ہوئی۔ 2 برس 5 مہینے اور 4 دن آپ نے خلافت کی۔ آپ کی وفات علاقہ حمص کے ایک مقام دیر معان میں ہوئی۔ آپ کی وفات کے حال جب حضرت حسن بصری نے سنا تو فرمایا کہ آج سب سے بہتر آدمی اٹھ گیا۔ قتادہ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے خلیفہ مابعد یعنی یزید بن عبد الملک کو ایک رقعہ لکھا جس میں لکھا تھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے بندے عمر بن عبدالعزیز کی طرف سے بعد سلام علیک۔ یزید بن عبد الملک کو معلوم ہو کہ میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتا ہوا جس کی سوا کوئی اور اللہ نہیں ہے، میں یہ خط تمہیں اپنے کرب کی حالت میں لکھتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ مجھ سے میرے عہد حکومت کی نسبت سوال ہونے والا ہے اور وہ سوال کرنے والا دنیا آخرت کا مالک ہے۔ یہ ممکن نہیں کہ میں اس سے اپنا کوئی بھی عمل پوشیدہ رکھ سکوں۔ اگر وہ مجھ سے راضی ہو گیا تو میری نجات ہو جائے گی، ورنہ میں تباہ ہو جاؤں گا۔ میں دعا کرتا ہوں کہ مجھے اپنی رحمت کا کاملہ سے بخش دے اور عذاب و دوزخ سے بچائے اور مجھ سے خوش ہو کر جنت عطا فرمائے۔ تمہیں لازم ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور رعیت کی رعایت کو کرو۔ میرے بعد تم بھی زیادہ دن دنیا میں نہ رہو گے۔ والسلام۔ یوسف بن مالک کا قول ہے کہ جب ہم آپ کو قبر میں رکھ کر مٹی برابر کر رہے تھے کہ آسمان کی طرف سے کاغذ گرا جس میں لکھا تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے عمر بن عبدالعزیز کو آتش اور دوزخ سے نجات دے دی گئی ہے۔ تو دوستو، آپ کی 3 بیویاں تھیں اور آپ نے 11 بیٹے چھوڑے۔ آپ کی بیویوں میں فاطمہ بنت عبد الملک بالکل آپ ہی کی طرح نیک اور اللہ والی خاتون تھی۔ فاطمہ بنت عبد الملک خلیفہ کی پوتی، عبد الملک خلیفہ کی پوتی، خلیفہ کی بہن، خلیفہ کی بیوی تھی، مگر نہایت زاہدانہ زندگی بسر کی۔ عمر بن عبدالعزیز کے بیٹے اسحاق، یعقوب، موسیٰ، عبداللہ، بکر، ابراہیم بیویوں سے اور باقی امہات ولد سے تھے جن کے نام عبد الملک، ولید، عاصم، یزید، عبداللہ، عبدالعزیز اور ریان تھے۔ آپ کے صاحبزادے عبد الملک بالکل باپ کے نمونے پر تھے۔ اکثر آپ فرمایا کرتے تھے کہ مجھ کو اپنے بیٹے عبد الملک کی وجہ سے نیکیوں اور عبادتوں کی ترغیب ہوتی ہے، مگر یہ آپ کے سامنے ہی فوت ہو گئے تھے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے جو ترکہ چھوڑا ان کی کل تعداد 31 دینار تھی۔ اسی میں سے چند دینار کفن اور دفن میں صرف ہوئے، باقی بیٹوں بیٹیوں میں تقسیم ہوئے۔ عبد الرحمن بن قاسم بن محمد ابی بکر کا بیان ہے کہ عمر بن عبدالعزیز نے 11 بیٹے چھوڑے اور حشام بن عبد الملک نے بھی 11 ہی بیٹے چھوڑے تھے۔ عمر بن عبدالعزیز کے ہر ایک بیٹے کو باپ کے ترکے میں سے 1 دینار ملا اور حشام بن عبد الملک کے بیٹوں میں سے ہر ایک نے باپ کے ترکے سے 10 لاکھ درم پائے۔ لیکن میں نے عمر بن عبدالعزیز کے بیٹوں میں سے ایک کو دیکھا کہ اس نے ایک دن جہاد کے لیے 100 گھوڑے دیے، اور حشام کے ایک بیٹے کو دیکھا کہ وہ لوگوں سے صدقہ لے رہا تھا۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آج اجازت چاہتے ہیں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔